अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्ज़ काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमारे साथ हैं जी वसीम अल्ताफ साहब। और सर, सबसे पहले बहुत शुक्रिया कि आज आप आए हैं, थैंक यू सो मच। थैंक यू जी, थैंक यू वेरी मच। और सभी जानते हैं कि वसीम अल्ताफ साहब ऑथर भी हैं, वसीम अल्ताफ साहब जो है पॉलिटिकल एनालिस्ट भी हैं। और आज इसीलिए हम उनसे एक बड़ा कल से जो हंगामा चल रहा है उस पर बात करेंगे, कश्मीर पे। आपने देखी कि कई वीडियोस आई जिसमें हामिद मीर साहब का क्लिप भी चला और कई दूसरे लोगों का, ईमान मजारी का भी। और कहा यह गया कि जी पाकिस्तान के इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये बात की गई है कि जी जो कश्मीर है वो फॉरेन टेरिटरी है। अगर फॉरेन टेरिटरी है तो हमारी फौजें वहां क्या कर रही हैं, हमारा प्राइम मिनिस्टर और सदर हम क्यों बनाते हैं? ये हुआ क्या है आपके ख्याल से? देखिए जी, हुआ ये है कि वो अहमद फरहाद को उठाया गया क्योंकि वो शायरी करता था कि इसे उठा लो। तो इन्होंने कहा कि अब ये शायरी करता रहा है, इसे उठा लो, तो क्यों ना इसकी शायरी को इसी पे आजमाया जाए। तो उन्होंने उसको उठा लिया। उठाने के बाद उसको गायब कर दिया। जब गायब किया तो वो एक पिटीशन फाइल होगी हाई कोर्ट में, और उसके बाद अब वो सारा जो मामला था वो पेचीदा हो गया और कोर्ट ने कहा कि इसको प्रेजेंट किया जाए। और कोर्ट ने कुछ और आला अफसरान को जिनका ताल्लुक सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट से था उनको भी तलब कर लिया। तो अब मामला चूंकि खासा गंभीर हो चुका था तो अब इनको समझ नहीं आई कि मामले को किस तरीके से रिजॉल्व किया जाए। तो इन्होंने उसको जाके कश्मीर में, जिसको आप आज़ाद कश्मीर कहते हैं, वहां से उसकी बरामदगी करवाई और पुलिस के ऊपर सारा मामला डाल दिया कि जी ये तो पुलिस ने इसको पकड़ा था और पुलिस ने इसको रखा हुआ है और पुलिस की कस्टडी में है। तो ताकि मकसद ये था कि हमारी जुरिस्डिक्शन से मामला बाहर निकल जाए और हम बर्रिउज़ ज़िम्मा हो जाए कि हमारा इसमें कोई हाथ नहीं है, हमने कुछ नहीं किया, ये जो कुछ किया है ये वहां की, वो कश्मीर की पुलिस ने किया है, हमारी जुरिस्डिक्शन से ही निकल जाए। तो जब अदलिया ने पूछा कि जनाब ये बंदा जो है ये कहाँ पे है, किधर है, तो उन्होंने कहा जी वो तो जी एक फॉरेन टेरिटरी में है, जो कि जहां पे इन्होंने फौज भी रखी हुई है, जहां पे इन्होंने रेंजर्स को भी डिप्लॉय किया अभी चंद दिन पहले, और रेंजर्स की गाड़ियों को आग भी वहां पे लगाई गई। और वहां के वजीर आजम ने कहा जी कि मैंने रेंजर्स को नहीं बुलाया था, रेंजर्स जो है वो एक फेडरल पैरामिलिट्री फोर्स है, और रेंजर्स जो है वो उन्हीं इलाकों में जाती है जो फेडरल गवर्नमेंट के अंडर आते हैं। तो अब आपने वहां पे रेंजर्स को भेजा जब वहां पे अभी प्रोटेस्ट शुरू हुए, और वहां पे फिर कॉन्फ्लिक्ट भी हुआ रेंजर्स के साथ, लोगों का, मकामी लोगों का। और जब अहमद फराद का मामला आया तो आपने कहा जी वो तो फॉरेन टेरिटरी है, तो फॉरेन टेरिटरी में फिर आप अपनी एक फेडरल पैरामिलिट्री फोर्स को क्यों भेज रहे हैं, फिर आपने फौज भी वहां पे रखी हुई है। तो बेसिकली कंफ्यूजन में जब बंदा कंफ्यूज्ड होता है ना तो उसको समझ नहीं आती कि अब मैं क्या करूं, तो उन्होंने फिर ये स्टांस लिया कि जी वो फॉरेन टेरिटरी है। हालांकि जो आर्टिकल 1 है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, उसकी जो क्लॉज 2 है उसके मुताबिक पंजाब, केपी और बलूचिस्तान और सिंध के अलावा जो मुख्तलिफ टेरिटरीज हैं वो भी पाकिस्तान का हिस्सा कहलाती हैं। और कश्मीर जो है, चाहे वो कोई टेरिटरी एक्सेशन से आई है चाहे वो किसी और तरीके से आई है, वो टेरिटरी भी पाकिस्तान का फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस हिस्सा कहलाएगी। जो वहाँ के का आईजी है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से जाता है, वहाँ का जो अकाउंटेंट जनरल है वो पाकिस्तान से जाता है, वहाँ का जो चीफ सेक्रेटरी है उसकी अपॉइंटमेंट फेडरल गवर्नमेंट करती है पाकिस्तान की। हमारी एक पूरी कोर जो है वो वहां पे डिप्लॉयड है उस पूरे लाइन ऑफ कंट्रोल पे, और हमारी सीक्रेट एजेंसीज वहां पे ऑपरेट करती हैं वो।
تو پھر آپ یہ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ یہ فورن ٹیریٹری ہے؟ ہمارے تو کانسٹیٹیوشن کے مطابق وہ ایک ٹیریٹری جو ہے وہ پاکستان کا ایک حصہ ہے، لیکن بس وہ ان کو اور کچھ سمجھ نہیں آئی کہ اب وہ اس مسئلے کا حل کیسے کریں، تو انہوں نے کہا جی فورن ٹیریٹری۔ جی آرزو۔ لیکن سر اب یہ بات جو ہے یہ پاکستان کو سنبھالنی مشکل ہو جائے گی، کیونکہ ظاہر ہے کہ جو کشمیر کے لوگ ہیں وہ بھی اس بات کو سن رہے ہیں، یعنی آزاد کشمیر یا پی او کے لوگ، اور بھارت میں بھی یقیناً اس بات کو خوب اٹھایا جائے گا۔ مطلب ایک پڑھے لکھے آدمی نے کہی ہے نا، کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ کسی ایسے چلتے پھرتے نے بات کر دی، تو ان کی بات کی امپورٹنس تو رہے گی۔ جی وہ تو دیکھیں بالکل ڈیفینیٹلی کہ آپ یعنی شروع سے آپ کا سٹانس رہا ہے جی کہ کشمیر ہماری شاہ رگ ہے جی، کشمیر ہمارا جگر کا ٹکڑا ہے، اور اب آپ کہہ رہے ہیں جی فورن ٹیریٹری ہے، تو مطلب یہ کہ ان لوگوں کو کچھ سمجھ نہیں ہوتی کہ یار جو ہم سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں اس سٹیٹمنٹ کے کیا نتائج نکلیں گے۔ یعنی آپ اس ٹیریٹری کو جس کو 76 سال سے آپ اون کرتے رہے ہیں، آپ نے یکلخت کہہ دیا جی کہ وہ تو فورن ٹیریٹری ہے۔ یعنی ایک معاملہ ہے، ایک بندہ جو ہے وہ اس کو آپ نے اٹھایا ہے اور پھر آپ نے ان کے سر منڈ دیا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں جی وہ تو فورن ٹیریٹری میں ہے۔ لیکن یہ نہیں سوچا کہ یار جب آپ فورن ٹیریٹری اس کو کہہ رہے ہیں تو اس کے ریپرکشنز کیا ہوں گے، اس کو ڈسون کرنے کی کیا ریپرکشنز ہوں گے، آپ کیسے جسٹیفائی کریں گے کہ آپ کی فوج وہاں پہ کیوں ہے، رینجرز وہاں پہ کیوں گئے، آپ کی سیکرٹ ایجنسیز وہاں پہ کیوں آپریٹ کرتی ہیں، آپ وہاں کی جو حکومتیں ہیں ان کو بنانے اور بگاڑنے میں اتنا ایکٹیو رول کیوں پلے کرتے ہیں۔ تو ان بالکل۔ چیزوں کو کیسے آپ پھر جسٹیفائی کریں گے، یہ نہیں نا سوچا۔ لیکن سر ہم نے یہ بھی دیکھا ہے نا کہ انہوں نے کشمیر کو جو ہے وہ کافی زیادہ نیگلیکٹ کیا ہے۔ ہم نے تو ہمیشہ یہ دیکھا ہے کہ ایک سیکنڈ کلاس سٹیزنز کے طور پہ کشمیریز کو لیا جاتا ہے، پھر وہاں پہ کوئی ایسا کام یہ کرتے دکھائی نہیں دیتے جیسے ہم کہہ سکیں کہ کوئی ڈیولپمنٹ کی ہو انہوں نے، نہ وہاں موبائل چلتے ہیں، نہ روڈز ٹھیک ہے، نہ کچھ ہے۔ یہ تو ویسے ہی ہم نے زبردستی میں کہیے کہ جیسے ایک بنا رکھا ہے اپنا ایک، نہیں جی بھارت کو دکھانے کے لیے کہ جی یہ کشمیر ہمارا ہے وہ بھی دے دو، تاکہ اس کا بھی ہم یہی حشر کر دیں، جبکہ ان کی طرف کشمیر دیکھیے کہ انہوں نے کتنا زیادہ کام کیا ہے وہاں پر۔ بہت ڈیولپمنٹ کی ہے انہوں نے۔ ابھی کل کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، میرے ایک دوست ہیں ریاض اکرم ان کا نام ہے، اور وہ وہاں کشمیر گئے، ایک آخری جو جگہ ہے وہاں پہ وہ ہے تو بٹ گئے۔ اب تو بٹ سے لے کے کیرن تک، یعنی یہاں سے مظفر آباد سے آپ کیرن جاتے ہیں اور کیرن سے پھر آگے آپ چلے جاتے ہیں ٹورڈز تو بٹ۔ تو وہ کہتے ہیں جی کہ 200 کلومیٹر کا راستہ تھا وہاں پہ، تو تقریباً 8 گھنٹے ہمیں لگے، اور وہ ایک کچی سی پگڈنڈی جا رہی ہے کیرن سے آگے، اور لوگ وہاں پہ اپنی کاریں کھڑی کر دیتے ہیں اور وہ کوسٹرز میں یا جیپس میں پھر آگے جاتے ہیں، اور جب آپ کیرن سے تو بٹ پہنچتے ہیں 8 گھنٹے کا سفر کر کے، تو آپ کے جسم کی ہر ہڈی درد کر رہی ہوتی ہے۔ سڑک اس قدر، سڑک تو خیر ہے ہی نہیں، وہ جو راستہ جاتا ہے وہ اتنا خراب ہے، کبھی وہ گاڑی رائٹ کو ادھر ڈھلکتی ہے اور کبھی لیفٹ کو، اور آپ اس طریقے سے وہاں پہ جاتے ہیں، اور انتہائی خوبصورت جگہ ہے وہ۔ اگر اس کو ڈیولپ کیا جائے، وہاں پہ آپ ٹورزم کو پروموٹ کریں ان علاقوں میں، تو دنیا آئے گی وہاں پہ۔ کشمیر اتنا خوبصورت ہے لیکن کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہے، کوئی آپ کو اچھا کھانا نہیں ملے گا وہاں پہ کھانے کے لیے، روڈز نہیں ہیں پراپر۔ وہ آپ دیکھیں کہ وہ ٹرین تک لے گئے ہیں، اوپر ٹرینز چلی گئی ہیں کشمیر کے اندر، ٹرینز چلتی ہیں انڈین سائیڈ پہ، کئی ایئرپورٹس ہیں یہاں پہ، راولا کوٹ میں ایئرپورٹ تھا، مظفر آباد میں ایئرپورٹ تھا، بند ہو گئے، وہ بند ہو گئے بالکل۔ بند ہو گئے۔ یعنی ٹرین کو تو چھوڑیں آپ، ایون یہ عام ٹریفک کے لیے روڈز وہ انتہائی خراب ہیں بہت سی جگہوں پہ۔ تو آپ ڈیولپمنٹ نہیں کریں گے تو پھر آپ کیسے عوام کو مطمئن کر سکتے ہیں؟ اب ایک وجہ یہ بھی تھی، یہ جو ابھی سڑکوں پہ آئے، کہ آپ نے کوئی ڈیولپمنٹ ہی نہیں کی وہاں پہ۔
लोग परेशान थे, और वहाँ पे आपने वो उनसे हैवी बिल्स चार्ज करना शुरू कर दिए, तो उस पे वो रिजेंटमेंट थी खासी, और भी काफ़ी इश्यूज़ थे जो कि अभी सामने आए। तो आप देखें इंडियन साइड पे अब बहुत कम हो गया है वो जो पहले एक वो एजिटेशन का सिलसिला था, वो कम हो गया बहुत ज़्यादा, तकरीबन ना होने के बराबर। और उसमें एक बड़ी वजह ये है कि उन्होंने हैवी इन्वेस्टमेंट की है वहाँ पे लोगों को सहूलतें दी हैं, रोड्स बनाई हैं, ट्रेन्स शुरू हो गई हैं, जहाज़ की सर्विस है, फॉरेन इन्वेस्टर्स को ले आए हैं, अरबों रुपए की वहाँ पे इन्वेस्टमेंट हो रही है, और उससे फिर ज़ाहिर है कि लोकल जो इंडस्ट्री है वो डेवलप करती है, लोगों को नौकरियां मिलती हैं, बेहतरी आती है लोगों की रहन-सहन में। तो ये एक बड़ी वजह है वहाँ के कश्मीर में और यहाँ के कश्मीर में। जी आरज़ू। लेकिन सर अब जब ये कभी यूनाइटेड नेशन में जाके कश्मीर कश्मीर करेंगे तो वो तो हो सकता है कि भारत की साइड से कह दिया जाए कि पाकिस्तान तो खुद कहता है कि ये फॉरेन टेरिटरी है, तो अब ये उधर इनका केस जो है वो काफी कमजोर हो गया है। लेकिन वाकई में अगर ये कोई डेवलपमेंट करते हैं, कोई काम करते हैं, तो यहाँ पे जो कश्मीर के लोग रहते हैं वो भी खुश होते हैं कि हाँ ठीक है, अगर भारत में हुआ है तो थोड़ा बहुत हमारा भी हुआ है। हम उनके बजट से अपने आप को मैच तो नहीं कर सकते, लेकिन कुछ ना कुछ तो किया जा ही सकता था। मैं भी गई हूँ कश्मीर, और वहां पर मैंने देखा है कि रोड्स भी खराब हैं, और बिल्कुल यही हाल है जैसे आप बता रहे हैं कि गाड़ी छोड़कर और फिर या तो पैदल जाना पड़ता है या कोई जीप वगैरह हो तभी जाया जा सकता है। लेकिन सर यहाँ पे जो गवर्नमेंट इस वक्त बैठी हुई है, यानी इस वक्त शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट है, उसका फोकस आपको क्या लगता है कि क्या है इनका फोकस? क्योंकि ये बार बार उठकर कोई ना कोई स्टेटमेंट तो भारत के खिलाफ दे देते हैं, कश्मीर कश्मीर भी कर लेते हैं, लेकिन कश्मीर को इन्होंने कोई खास इंपॉर्टेंस दे नहीं रखी है पाकिस्तान के अंदर। इनका सारा फोकस सिर्फ पंजाब, और सिर्फ पंजाब में ही है, बल्कि सिंध भी नहीं है, बलोचिस्तान भी नहीं है। उनका मेरा ख्याल है पहला फोकस तो ये है कि वो हुकूमत में रहें, और जो कुर्सी मिली हुई है उनको वो कायम रहे, हम्म, और डे टू डे जो इश्यूज हैं जिसमें फायर फाइटिंग प्राइमरीली उनका फोकस है, वो उस पे लगे रहें। उसके अलावा तो देखें ना, एक बहुत कमज़ोर सी हुकूमत है, कोलिशन गवर्नमेंट है, फिर उनको बड़ी एक स्ट्रॉन्ग किस्म की डिक्टेशन भी मिलती है, फिर उन्होंने डिक्टेशन पे भी अमल करना है। तो वो तो मेरा ख्याल है 24 घंटे यही सोचती हैं कि यार हमने अपना ये जो सेटअप बनाया हुआ है इसको हमने बचाना कैसे है। तो ये तो है फेडरल गवर्नमेंट का हाल। लाहौर में अगर आप जाएं पंजाब गवर्नमेंट को देखें तो वो उनका सारा फोकस लाहौर के ऊपर है, हम्म। या चंद कुछ बड़े शहर हैं पंजाब के उन पे, बाकी अदरवाइज जो बाकी जो पंजाब है वहाँ तो बिल्कुल उनकी किसी मेरा मुझे लगता है प्रायोरिटी लिस्ट में है ही नहीं वो। यानी 60% लाहौर है, 20% फिर दूसरे शहर हैं बड़े, और बाकी मेरा ख्याल है कि 20% फिर बाकी पूरा पंजाब है। तो कश्मीर तो आप रहने देना कि फेडरल गवर्नमेंट, वो तो उन्होंने बिल्कुल अब वो छोड़ दिया है वहाँ की जो स्टेट गवर्नमेंट है उसके ऊपर। तो बजट भी नहीं है, पैसे भी नहीं है, यहाँ पैसे पूरे नहीं हो रहे, उनको पैसे कहाँ से दें? वो बड़ी मुश्किल से उन्होंने अभी जो एजिटेशन हुई तो पैसे अरेंज करके उनको दिए हैं। तो यानी फोकस इनका मतलब आप ये तो मजाक की बात होगी कि हम इवन ये भी कहें कि इनका कोई फोकस है। ये तो बेचारे कमजोर सी हुकूमत है, कमजोर से लोग हैं, तो अपने आप को बचाने में लगे हुए हैं कि किसी तरीके से बच जाएं, हम हमें फारिग ना कर दिया जाए। तो अभी तो इसके ऊपर ही फोकस है उनका। सर कभी कोई जी मजबूत हुकूमत आई है पाकिस्तान में? जब भी आई है हमेशा से इसी तरह की आई है, एक तो टाइम पूरा नहीं होता उनका, उससे पहले हटा दिए जाते हैं। अभी भी फैसल बाउडा और कई लोग जो है वो यही कह रहे हैं कि इन सब की विकटें गिरने वाली हैं, इस किस्म की बातें की जा रही हैं, लेकिन लोगों का यही कहना है कि ये जाएंगे तो इनसे भी बदतरीन आएंगे, क्योंकि ये भी बहुत बड़े फूड पॉलिसी हैं। लेकिन अगर इनको भी नहीं रख रहे तो फिर तो बहुत ही खतरनाक बात है। हुकूमतें आई हैं इससे पहले, वो निस्बतन मजबूत थी वो। ये तो इंतहाई कमजोर हुकूमत है ना जी। ये तो
ان کو پتہ نہیں کس کس کو خوش کرنا پڑ رہا ہے حکومت میں رہنے کے لیے، اور بالکل انہوں نے سرنڈر کر دیا نا ان الیکٹڈ جو فورسز ہیں ان کے سامنے. وہ تو ہر بات ان سے پوچھتے ہیں، ہر ایکشن لینے سے پہلے ان کی اپروول حاصل کرتے ہیں. تو یہ تو بہت زیادہ، یعنی یہ مطلب انپریسیڈنٹڈ ہے. پاکستان کی پوری تاریخ میں اتنی کمزور حکومت شاید آپ کو نہ ملے. یعنی اس سے کہیں زیادہ تو جنیجو ایک اسٹرانگ لیڈر تھا. یعنی جنیجو کو تو ضیاء الحق لے کے آیا تھا، لیکن وہ بڑا اسٹرانگ تھا اس کے مقابلے میں. جنیجو ماشاء اللہ اس نے ختم کروا دیا اور بڑی اس نے ڈیولپمنٹ کا کام کیا. لیکن یہ تو بالکل یعنی ایک طرح سے یہ تو لیٹ گئے ہیں، بالکل کوئی کچھ ہے ہی نہیں ان کے پاس عوام کو دینے کے لیے، کچھ کرنے کے لیے. اور شدید قسم کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اس وقت، اکنامک انسٹیبلٹی ہے. پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوگی تو اکنامک انسٹیبلٹی بھی ہوگی، اور سوشل انسٹیبلٹی بھی موجود ہے سوسائٹی میں. تو ایک اس طرح کی جو حکومت ہے وہ اس کا کیا فوکس ہوگا؟ بالکل. اور سر یہ سر روڈ کرائمز بھی جو ہیں وہ بھی بڑھتے چلے جا رہے ہیں، وہ بھی گورنمنٹ کے قابو میں نہیں آ رہے. آج میں دیکھ رہی تھی، دکھایا جا رہا تھا کہ کراچی میں پولیس والے کی ہی گاڑی چوری ہو گئی اور بھی کوئی نہیں، اس کے گھر کے باہر سے. تو یہ ساری صورتحال بھی جو ہے وہ ظاہر ہے کہ اسی وجہ سے ہے کہ جس طرح سے لوگ پریشان ہیں اور ان کے خرچے پورے نہیں ہو رہے، اور ایک عجیب سا حال ہے کنٹری کا. لیکن سر پچھلے 15 سے 20 سال کے دوران بہت زیادہ ہی جو ہے وہ ایجنسیز اور آرمی اور ان سب کے انڈر جو ہے یہ گورنمنٹس چلی گئی ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے پہلے اتنا اسٹرانگلی یہ لوگ انٹرفیئر نہیں کرتے تھے سیاست میں جو اب کر رہے ہیں؟ نہیں، اب تو بہت زیادہ انٹرفیئرنس ہے جی. بلکہ اب تو یہ ہے کہ اب تو پولیٹیکل جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ، وہ تو مکمل طور پہ ویسے ہی سرنڈر کر چکی ہے. وہ تو کوئی اسٹیٹمنٹ بھی دیں گے تو پہلے ویٹ کروائیں گے کہ جی یہ اسٹیٹمنٹ ہم نے دینی ہے تو آپ ذرا دیکھ لیں، اس میں کوئی لفظ اوپر نیچے اگر ہو گیا ہے تو وہ کاٹ دیں، فل سٹاپ کاما اگر چینج کرنا ہے تو کر دیں. تو اب تو یہ اس لیول تک بات چلی گئی ہے. تو میرے خیال میں یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے نا، یہ تو سمجھ لیں کہ یعنی ایک اگر کھلے لفظوں میں کہیں تو ایک مارشل لا ہی ہے اس وقت ملک کے اندر، اور سامنے ایک سویلین فیس ہے. ادروائز جو سول لبرٹیز کا جہاں تک تعلق ہے، جتنے ڈریکونین لاز بن چکے ہیں اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ ان کا شکار ہو رہے ہیں. تو میں تو نہیں سمجھتا کہ اس وقت کوئی ایک سویلین سیٹ اپ ایک اس وقت پاور میں ہے. بہت کمزور ان کی اس وقت حیثیت ہے اس ملک میں. لیکن جب پاکستان میں انٹرفیئر ہوتا رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ امریکہ اور چائنا بھی ایک طرح کا ہولڈ رکھتے ہیں پاکستان کی گورنمنٹ پہ اور سیٹ اپ پہ. ان کی طرف سے بھی کچھ نہیں کہا جا رہا کہ جی اس چیز کو ٹھیک کیجئے یا یہ چیز نہیں ہونی چاہیے آپ کے خیال سے، خاص طور پہ امریکہ کی طرف سے؟ اصل میں جی امریکہ کا تو بالکل اب انٹرسٹ تقریباً ختم ہی ہو گیا ہے یہاں سے نا. تو وہ انٹرفیئر کر بھی نہیں رہے. اب وہ علیحدہ مطلب ایک طرح سے نا وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی اب آپ خود ہی نمٹیں اپنے جو آپ کے ایشوز ہیں جن کو آپ نے خود کریٹ کیا ہوا ہے. تو پہلے امریکن جو اسٹیٹ کی اسٹیکس تھیں یہاں پہ جب افغانستان میں سوویٹ فورسز تھیں، پھر اس کے بعد طالبان آئے، پھر آہستہ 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 اب امریکہ کی کوئی خاص سٹیکس ہیں نہیں وہاں اس خطے میں، اس ملک کے ساتھ کوئی ان کی ایسی وابستگی رہی نہیں ہے. تو وہ تو پیچھے ہٹ گئے ہیں. چائنا کا جو سی پیک کا ایکسپیرینس ہوا ہے وہ بھی کوئی اتنا پلیزنٹ نہیں رہا، سچی بات میں آپ کو بتاؤں. چائنیز بھی اب اس وقت ہاف ہارٹیڈلی اگر کوئی بات کر رہے ہیں سی پیک کے حوالے سے، وہ ہاف ہارٹیڈ ہی ہے. انڈیا نے ویسے آپ کو آپ کے حال پہ چھوڑ دیا ہے، اور باقی افغانستان کی طرف سے تو آپ شدید اس وقت ایک انسیکیورٹی کا شکار ہیں. ایران کے ساتھ بھی تعلقات آپ کے کوئی ایسے قابل رشک نہیں ہیں. سر وہ ٹیکس بھی چلتے رہتے ہیں ایران اور پاکستان کے بیچ میں ابھی بھی.
जी हाँ। और अगर बांग्लादेश को ले ले तो बांग्लादेश भी आप के हवाले से कोई इतने अच्छे व्यूज नहीं रखता, क्योंकि वहां जो कुछ होता रहा, आप यहाँ करारदादें पास कर रहे थे, तो वो भी कोई इतना पॉजिटिव नहीं है। तो पूरे खित्ते में इस वक्त हर तरफ से आपको एक तन्हाई का सामना है, आप तन्हा हुए हैं बिल्कुल। और इस वक्त जो हुकूमत है वो महज एक जो उनको सपोर्ट हासिल है इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, उसके बलबूते पे चल रही है। और उसके अलावा उनकी इवन जो लेजिटिमेसी है वो क्वेश्चनेबल है। यानी जो पीटीआई के लोग हैं वो तो वाज़ेह तौर पे कह रहे हैं जी कि इलेक्शन तो हम जीते थे, ये हुकूमत में क्यों। अवामी सतह पे भी बहुत इस वक्त एक कह लें कि लोगों में एक मायूसी भी है, गम और गुस्सा भी है, जो कुछ इस वक्त मुल्क के अंदर हम देख रहे हैं। अभी बजट भी आने वाला है, आज पहली तारीख है जी, और 4 दिन के बाद बजट आ जाएगा। तो बजट के बाद फिर देखें कि हालात क्या बनते हैं, क्योंकि इस दफ़ा बहुत ही सख्त किस्म का बजट ये लेके आ रहे हैं। क्योंकि बहुत आईएमएफ के साथ इन्होंने बजट बनाया ना, आईएमएफ के कहने से ये बजट बना रहे हैं। आईएमएफ से इन्होंने वेट करवाया है बजट, उनको हाँ, दिखाया कि हम ये कर रहे हैं। बिल्कुल। तो अब ये बजट जो आएगा, अब इसमें जो पावरफुल तबके हैं वो तो एग्जाम्पशंस भी ले लेंगे, सब्सिडीज भी ले लेंगे, वो तो नई टैक्सेशन को भी अवॉइड कर गए होंगे। तो सारा जो उसका बोझ है वो तो आम आदमी पे पड़ेगा। बिल्कुल। तो उसके फिर क्या नताइज होंगे, लोग कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे, ये अभी हम 4 दिन के बाद देखेंगे कि क्या सिलसिला बिल्कुल होता सर, है, हम उसके बाद क्या होता है। डेफिनेटली सर, हम बजट के आने के बाद भी हम बात करेंगे और देखेंगे कि किस तरह का बजट है, और उसके ऊपर भी यकीनन बात करेंगे। लेकिन फिलहाल ये न्यूज़ जो कल से चल रही थी कश्मीर की, मैंने सोचा कि उस पर मैं आपसे ज़रूर बात करूं, क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ भी है और मेरा ख्याल है इसको इंडियन मीडिया भी काफ़ी उठाएगा। थैंक यू सो मच सर कि आपने आज ज्वाइन किया। थैंक यू। थैंक यू।